बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन वबाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून वबाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हुसैनुम मिन्नी व अना मिन हुसैन अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैना। अय्याम माह मुहर्रमुल हराम, अय्याम आज़ादारी आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन, जब माह मुहर्रमी दिल जगवेल जोत पोत होंग मना आशिकीन कुनी मुहिब्बीन कुनी गम अंदोख पो इजहार गुद नापो गुल्हक कुन मस्जिद कुन ला इमाम बारगाह कुन ला हुसैनियों ला तंगत सोसो से गुनत खुलासार गुद कम होंगत वजू सिराये अइम्माए ताहिरीन सलामुल्लाह अलैहिमिन कामाइन के आगा इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम बिफिक पो से कसल बिंगत जब मुहर्रमी जगवे हिलाल पो थोंग मनंग ये बाबा आगा इमाम मूसा काज़िम कबीर गुत उम्मत पाता मुहर्रमी अशरत होनी मन व इजहार गम अंदोह बद पा खुलासा गमिंग दुगत पा वंगते सदियो सिराये अइम्माए ताहिरीन सलामुल्लाह अलैहिम के जारी सुनसेन लिजा इदं मुस्तमिईन हज़रात खदमल्ला अर्ज़ तस्लियत बद अब बुजुर्गान गति मौजू पोइन फ़लसफ़ा तारीख़ आशूरा, फ़लसफ़ा क़ियाम आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन, क्या आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन क़ियाम बस यज़ीद इब्न मुआविया खिलाफ, क्या आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन मिसल इनकी खुरीफ़ पे काचो आगा इमाम हसन मुज्तबा न तोहफ़ो कि मुआविया इब्न अबी सुफियान नदर से सुलह बेचा सुलह मबिस खुलासा बुजुर्गान दानिशमन कुन खतीब कुनी मुवर्रिखीन कुनी एक अशरदियों का तहलील बेन अहम मौजू चे इंदी मौजू पो सुलह इमाम हसन और क़ियाम आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन वजाए तअज्जुब से इन काचो से सुलह बिया अम्मा फोनो इसी पेशनहाद सुलह बयाना क़ियाम बिया जान मिन मयत पोला फिदाकारी मिन मयत पोला तैयार गुआ। अब बुजुर्गान आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन क़ियामी अवामिल कुनिशलान अहम आमिल चिक दावत मर्दुम कोफ़ा इन पा मर्दुम कोफ़ा अक़लब तरबियत शुदा मौला अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम इन पा आगा अमीर अल-मोमिनीन 5 साल 2 महीना कम कोफ़ी हुकूमत बस इन पा व अक़लब शायान हैदर करार मुहिब्बीन पंजितन पाक इन पा। अब आगा अमीर अल-मोमिनीन फ़िक़पना मुआविया इब्न अबी सुफियान सुलह बिस्बिल जला हकमैन ज़रीई का और मुआविया रहबरियत मुसलमान सो आगा अमीर अल-मोमिनीन फ़िक़प गोश निशीन शख्स खुलासा कोफ़ी म्यूं इंतज़ार फ़रजियत पा जब मुआविया दुनिया दिकनार गलना गदंग सी आगा इमाम हसन मुज्तबा जिंदा खड़ना इमाम हसन मुज्तबा ला दावत बस कोफिंग होंगत और अगर आगा इमाम हसन मुज्तबा पग़ज़िब दर्जे शहादत होना आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन ला दावत बस होंगत और रहबरियत पुल तस्लीम बद व इमाम हादी इन पेशवा इन कभी गदंग सी यज़ीद इब्न मुआविया बेअदम बेइन खुलासा बुजुर्गान 15 रजब ला मुआविया दुनिया गल
كوكو غورنر مدينين وليد ابن عطبلة خط تنس قاسرنا دس خط كالتنس كي عبادلي 4 من جملة آغا أبا عبد الله الحسيني كان بعدل زري يزيد لكوان لا جب وليد ابن عطبة سے آغا أبا عبد الله الحسين نسكت زري كربنا بني هاشم بي 19 نفر مسلح بس دو وقت جنگ اسباب سامان کن گویا کتان سے کھرے شخص کھردون نتون من کسلبیون سیل بنی هاشم پی جوان کن اگر غنا ولیدی گفتگو زیاد سنزنگی آواز بو بلند سونا کھرینا جو دو من نکدان دیکھ دو خلاص آقا ابا عبداللہ شخص ولیدی مجلسنگ تون من ولید جگی شران خورلانس کری جگو کے کھریاس اور مروان ابن حکم کہ قبل از ولید گورنر ان پا معاویر لنا مدینین و خوصیت پا دیا مجلسنگ خلاصا ولید سی معاویہ دنیا کنرگل فید پیدا خبر پا کوچکس اور دول زوینا جابس ای حسین امر یطنگلا یزید رولنا ایری کن بعدل زر یزید لا ایری رأی چیر آقا ابا عبداللہ الحسینی فیق پسے کسل بینس لے ولید اگر حسین ابن علی سی بعض مخفیانه غایبانه بیعت به نسوچ کوانسا میشست في إنك حسين ابن علي سيزيد ابن معاوية بیعت بسدره اگر نی زمیر منشان اونها برسر عام بیعت به این مخفیانه غایبانه خلاصا بزرگان ولید جابس لحم رأي إير رأي آقا حسين دي وقت بن مروان ولید لزرد با أي ولید حسين جب دیگه بیعت به بس من ين حسینی کنه بیعت میتوی به این جب تک بنی امیه نه بنی هاشم پی بارین خون ریزی سون سے مدینی کوچه و بازار کنستراون شاقی که گن سمت پا اشاره این پا امام حسینی بیعت بنا لحم من شهید بس اب دی وقت بین امام حسینی فی اقبال پوشخص کسلی بینس یبن الزرقاء اتقتلنی ام هو کذبت والله وعصمت لی کبود چشمی بو يعني إشارة إن برنامج بكوي عنه يبنى زرقاء بو آية كان شهيد بيضا يا وليدي سي كان ظنتاس كذبتا وعصمتا كان گناه بس گناه كرزس نكان قدرت مت بن حسين ابن علي شهيد بي نا ولي لا قدرت مت بن ابو زرقان دي وقت بن 19 نفر بني هاشم بيدا جوان بو مسلح قولوا جوك فانا چي قدرت يد باغا ابو عبد الله الحسين شهيد بي ولید لا یا مروان لا خلاص آقا ابا عبدالله الحسینی دی وقت بین ولید لا لحسن کسل بینس ایوها الامیر غانی حسب نسب کن سا بیان بد یزید سا حسب نسب کن غاسی بیان بد جب دکن کیان قضاوت بس آیانا بیعت بیایت پل صلاحیت دیودا یامد کسل بینس ایوها الامیر انا اهل بیت النبوة ومعدن الرسالة ومختلف الملائكة بنا فتح الله وبنا ختم الله ويزيد رجل فاسق شارب الخمر معلن بالفسق والفجور ومثلي لا يبايع مثله ولكن ننظر وتنظرون ونسبح وتسبحون أينا أحق بالبيعة والخلافة لأمير لوليد لغورنر حسين حسب نسب إن أهل بيت النبوة نبوة ده خاندان صرف يد بيد حسين بغين معدن رسالت بغين جبريل أمين ملائكم انگو بس بيد بدستغو غين استغوين خدا سدي عالم پو وجود ان کیوں سمنا برکت اللہ کیوں زد واس کے اختتام بننا فری اختتام بين دنيا حسب ونسب اما ويزيد رجل فاسق شارب الخمر يزيد ذن ایک شخص فاسق ظاهری کلمه اندرون فاسق وعلنا شرب خمر شارب الخمر شرابتهم يتبي ومعلن بالفسق والفجور وعلنا فسق وفجور ارتكاب وايد بده شخص بو يزيد ابن معاوية وقاتل النفس المحترمة نفس محترمة عام إسلامي دي الشخصية تكون شهيد بس فيد بده شخص بذهن يزيد كسلمس آغا أبا عبد الله الحسيني ومثلي لا يبايع مثله يوم فريسا بزرگان صالح کنی فری انقلابیوں فری مجاہد کنی فری خلاصہ اشارہ ان حسین تخفون کبی یزید تخفونی بیعن مبین ینت با وانا ابایع لیزید نا یزید بیعن مبین زربلا بلی کسل مسحر دوری حسین تخفوسی
यजीद चुफ फासिक व फाजिर को कभी बयान में बेन। बस बुजुर्गान आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन क़ियाम अहम आमिल कुनिशलान चिकपो यजीद इब्न मुआविया बेअद में बेइन पाद वदी खुतबो में से कसल में उसको फासिक इन पा फाजिर इन पा अलानन फिस्को फुजून इर्तिकाब व इन पा शारबुल खमर इन पा ज़रत तारीख़ यौमुन मिनल अय्याम कोई दरबारिन वज़ीर वज़रा कुन बल्कि बहर सुफ़रा कुन सैयद पा कोई दरबारिन शराब यत्सुक मैज़े का असहाब रसूलुल्लाह चिक से शख्सियत पा अब तेनियत पा एक वक़्त को शराब को थूम लला पतांस शराब बुतोल पला दा असहाब रसूलुल्लाह पो कसल में ले यजीद आया शराब दर दीन इस्लाम हराम में ना खुदा वदना अला इन्नल खमर वल मैसर वल अंसाब रिज्सुम मिन अमल शैतान जरा कुरान इनुमदा क्या में दर दीन इस्लाम शरीअत रसूलुल्लाह हराम दुसे शराब थूमो अब खोज जरत इन हरुमत अला दीन अहमद हाती अला दीन मसीह इब्न मरियम अगर दी शराब को दर दीन अहमद पाज़ हराम इन्ना दीन मसीह नज़म से दी शराब तुंगत ध्यान पेंग मसीही गुत वहालन के हर अतियान इलाही हत्ता दीन मसीह इंसा शराब हराम इन पा लेकिन मुजव्विज़ फरीदी जुमलो जरत बस खुलासा बुजुर्गान या ऐसा पो वही ला इनकार कुरान ला इनकार रिसालत ला इनकार नबुवत ला इनकार ज़रत जख्सी खोज खुरियां दरबारिंग नु शिअर फ्यूं से लुइबत हाशिम बिल मुल्क फला खबरुन जा वला वह्युन नज़ल बनी हाशिम पोंग थोप से ना दि मुल्क पुलस सुने बस ना खों का वही बफी में ना खबर चिमित बिन कुरान ला इनकार वही ला इनकार और रिसालत नबुवत ला इनकार जब दूं थोंगना वाक़ई बुजुर्गान हर इंसान रूह अहम इन देंगे चिबर सद रूह आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन रूह इन्ना ले अहम इन मुंतहा हिफ्ज़ इस्लाम मुहिम जब अहम ना मुहिम टकर सोना अहम पो मुहिम के फिदागार वस्बिन हुसैन इस्लामी के फिदा सो अब हुसैन कुर्बानी बरकल्ला आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन न बहतर शहदा पो खून बरकल्ला वो सारा आल मोहम्मद असीरी बरकल्ला गिरिंग इस्लामी मुआशिरिन फ़िक़ना नमाज ना रोज़ा ना हज ना ज़कात ना अम्र बिल मारूफ नही अज़ मुनकर और नेकी इन्फाक़ सखावत इजरा खट पसों क़ियाम आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन बरकल्ला हुसैन खून बरकल्ला दियो मदान चाज़र भी मैन बल्कि मति दानिशमन कुनसा मैन गैर मुस्लिम इनमें दानिशमन कुनिसा ज़रद मिन जुमला मार बीन ये के अज़ फ़िलसुफ़ी यूनान इन खोज़ दर किताब सियासतुल हुसैनी ज़रद वाक़ई हिफ्ज़ हदफ़ फरी हिफ्ज़ दीन इस्लामी फरी हिफ्ज़ दीन जद्द बुजुर्गवारी फरी आदम के निखों से ख़ातम के निखों से तारीख़ आशुरा तो निमन हिफ्ज़ इस्लामी फरी हिफ्ज़ दीन जद्द बुजुर्गवारी फरी सुसे जान के न लागलन भयत पो जुज़ हुसैन इब्न अली सोफ मज्जर मारबीन वमिन जुमला गांधी हिंदुस्तानी फ़क़ीद कि इनकलाब क्यों फेद पे अंग्रेज़ लख्तन आज़ाद बस फेद पे खोजे हर तकरीर अगलब अवकात ज़रूरत पे हिंदुस्तानी अवाम अगर अंग्रेज़ी इस्तेमारियत ख़त्म बजरना खोंगी जुल्म जोरो बर्बरियत ख़त्म बसमना इस्तिक़लाल चलना नक्श कदम आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन दुल खून में जब तक खून में मत पंगदान आज़ादी में फबीन हुर्रियत में फबीन वमिन जुमला बुजुर्गान माइकल बरांजर खान पो अमरीकी खुलासा माविन को निशलाने चिकिन चंदिन साल पेशी खोजे खिरु किताब खोजे खुरी किताब पुनर्बत अगर जमहूरिया इस्लामी ईरान इनकलाबों से ना दी इनकलाब को रज़ाशाही गफलत ना कोई सुस्ती ना कोई नाकामी ज़रिए कचमेन बल्कि दम्यूं आशिक आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन इन पा लिजा दियो नक्श कदम आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन और तारीख़ आशुराई के नदे इनकलाब पर नक्श बरदार बसबीन वमिन जुमला बुजुर्गान मत डॉक्टर अली शरीआती से ज़रत हर इनकलाब फरी चीज़ मिस ज़रूरियत ता इनके दे इनकलाब को कामयाब गत चिक पो हदफदार दुख पा दे इनकलाब पो हदफ है खुदाई दुख पा वअजिब खून मिनमा क़ियाम आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैनी नु हम हदफ खुदाइयत पा लिजा आखिरी ज़िम पे वक़्त पेनु आगा अबा अब्दुल्लाह फ़िक़ से ज़ुलजनाह इस गरिया के नकसल में रिज़ल्लाह रिज़ाना अहलल बैत नस्बिरु अला बलाई खुलासा नई रिज़ायत पर रिज़ायत खुदाइन और नया से सब्र बे इन खुदाई लमीनु वअजिब खुलासा बुजुर्गान
अलावा बर इन खून मिन मरगसबिन पा आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन ना 72 नफर पो खून मिन इमाम हुसैन खून बरकल्ला द 72 नफर पो ना उसराय आल मुहम्मदी इसारा दी बरकल्ला दिरिंग इस्लामी दी मुआशरीनु और अहदाफ नबुवत अहदाफ रिसालत दीन इस्लामी दे खुलासा अवामिर को नवाहियों बरकरार खद और लिजा रसूल खुदाई फ़क़ से कसल हुसैन मिन्नी हुसैन मिशरानिन बेशक हर सो अपोजिशनानिन अम्मा व अना मिन हुसैन वाकई जाए तहलीद फुर्सत में ना हुसैनी शानैन यानी नाचो भी दी शरीयत पो दी दस्तूर पो दी आइन पो स्ट्रुंखन पो नी सोचस हुसैनिन बल्कि 1,24,000 पैगंबर पो अहदाफ कुन स्ट्रुंखन पो आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन लिजा ज़रत आशुरीन ज़रब मेरा अस्सलाम अलैका या वारिसा आदम सफ़ील्लाह नूह नबील्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह ऐसा रूहुल्लाह या वारिसा अस्सलाम अलैका मोहम्मद मुस्तफ़ा खुलासा दी 1,24,000 पैगंबर पोए वारिस पो हुसैन इनको अहदाफ रिसालत और अहदाफ नबुवत सुनगन पो हुसैन खुलासा बुजुर्गान नाराज कुन तमाम बिन क्योंत पस इमाम हुसैन बारिक रसूल खुदाई फ़क़ पसीदी हदीस बकसल में हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन ना हुसैनी शानैन यानी ना क्यों भी द आइन पो द दस्तूरात पो द शरीयत पो नी अहदाफ रिसालत अहदाफ नबुवत हत्ता लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना ज़रफ़ी द उस्वा अज़ीम पुस्तरों से क़ंता क़यामत मन यक़न पो नी सोचस हुसैन अब बुजुर्गान खुलासा दुआ बेद परवरदिगारा बिहक़ खून आगा अबा अब्दुल्लाह हुसैन हर कलम को मुसलमान गाँव में यहाँ दी खबीज शर बेमारूश नस्लों से या अल्लाह बिरहमतिक या रहमर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व